अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं पॉइंट ब्लैंक पर लुकमान, और उसमें हम इंटरव्यू ले रहे हैं कायदे तहरीक अल्ताफ हुसैन, MQM के जो कायदे तहरीक हैं। और जब इसका पिछला हिस्सा ख़त्म हुआ था तो MQM की एक फाशिस्ट जमात होने की जो वजह है उसकी वजूहात बता रहे थे। आपने बात की थी पंजाबियों की। मैं आपको एक बस ऑन द रिकॉर्ड एक बात कहूँ, ऐसा पंजाबी कहूँ, मैं तो पंजाबी हूँ बहरहाल। तो पंजाबी होना या पठान होना या बलोच होना या सिंधी होना ये कोई बुरी बात है क्या? नहीं, हर एक का अपने तो कुरान मजीद के अंदर है और सूरह हुजरात में है, कह लोगों हमने तुम्हें कौमों कबीलों तुम्हें एक मर्द और औरत से पैदा किया, फिर तुम्हें कौमों कबीलों गिरोह में तकसीम किया, बेशक, ताकि आपस की पहचान हो सके, शनाख्त हो सके। तो ये तो अल्लाह ताला ने ज़ाते बिरादरियां कौमें मुख्तलिफ लोग ये तो सब अल्लाह के बनाए हुए हैं, और जब सब अल्लाह के बनाए हुए हैं तो हम सब एक हैं। बिस्मिल्लाह। अब 79, 80, 81, 82 ये वो पीरियड है जिसमें मैं भी कॉलेज में था, और बड़ी माजरत के साथ हम मुहाजिर को हम कहते थे कि ये हिंदुस्तानी डरपोक, इसको तो एक जगह खट्टा ही नहीं किया जा सकता, मेंढक की तरह है, एक तराजू में रखो, जब तक बट्टा रखोगे फुदक जाएंगे। आपने इनको खट्टा कैसे किया? आपने सही कहा। वाकई मुहाजिरों को, उर्दू बोलने वालों को एक जगह जमा करना वाकई मेंढक को तोलने के बराबर है कि उठा के रखो और फिर बाट रखो इधर, तो मालूम आधे भाग गए, उनको उठा के रखो फिर बाट रखो तो मालूम अच्छे और भाग गए। और दूसरी बात यह है कि माइग्रेशन के बाद मैंने एक लेक्चर भी दिया था, जब लुट पिट के आदमी खाली हाथ निहत्ता होके किसी एक ऐसे इलाके से, खास तौर पर जो सनती अहद में दाखिल हो चुके हों इलाके, तालीम का आगाज हो चुका हो, इल्म और फन का आगाज हो चुका हो, वो किसी ऐसे अपने ऐसे इलाकों को छोड़कर जब वो हिजरत करके किसी ऐसे इलाके में जाते हैं जहां पे फर्क होता है, इल्म, तालीम, तर्ज मुआशरत, रहन सहन का जो फर्क होता है, तो और जो यानी जो हिंदुस्तान से हिजरत करके आए लोग, खा वो ईस्ट पंजाब से आए हों, खा वो हिंदुस्तान से आए हों, यूपी सीपी बिहार से आए हों, सीपी से आए हों, ये लोग जागीरदाराना मुआशरे के असीर नहीं थे। पाकिस्तान में बदकिस्मती से जब ये दाखिल हुए तो यहां पे जागीरदाराना निजाम, वडेराना निजाम, जमींदाराना निजाम ये नाफिज था, और बदकिस्मती से आज तक, यानी आज के दिन तक मुबश्शिर भाई ये नाफिज है। तो ऐसी जगह हिजरत करने वाले हमेशा अपनी जिंदगी को बहाल करने, रहन सहन का तरीका ढूंढने में लग जाते हैं, और उनके अंदर एक बुज़दिली का, एक खौफ का अंसर शामिल हो जाता है। तो वो अंसर शामिल हुआ, यही वजह है कि जिसका दिल चाहता था, जब चाहता था, जैसे आपने कहा कि मुहाजिरों को जब चाहो, इनको तो अगर ऊंची आवाज से बात करो तो ये भाग जाए, सही है बिल्कुल। इनको तो सर्दी बड़ी लगती थी, इनको तो सर्दी बड़ी लगती है, इनको तो गर्मी बड़ी लगती है। तो बिल आखिर बहरहाल तबलीग से, जिद्दोजहद से, मेहनत से, रात की जिद्दोजहद से, वही कमजोर और बुज़दिल लोग जो है आज अल्लाह के फजल व करम से सिर्फ मुहाजिरों के लिए नहीं, उर्दू बोलने वालों के लिए नहीं, बल्कि आज एग्जाम्पल बन गए हैं मजलूम पंजाबियों के लिए, मजलूम बलोचों के लिए, मजलूम पख्तूनों के लिए, मजलूम कश्मीरियों के लिए, मजलूम सिंधियों के लिए, मजलूम सराइकियों के लिए, हत्ता के मजलूम जनूबी पंजाब के इलाकों के लिए एक सिंबल बन चुके हैं। बहादुरी का, जुर्रत का, डटे रहने का, साबित कदम रहने का। और फिर एक बात जो मैं पहले बता रहा था
وہ رہ گئی کہ وہ بھی آنا ضروری اس لیے ہے عوام کے سامنے کہ پنجاب میں تو وہ لاشیں دکھا کر پنجاب کے معصوم عوام کو اے پی ایم سے متنفر کر دیتے تھے الطاف حسین سے، لیکن جو حملے کراچی میں ہوتے تھے آبادیوں پہ، وہاں لوگ جو مرتے تھے، تو میں نے کئی بیان دیے، پنجاب میں بھی جا کے یہ کہا کہ آپ کو وہ لاشیں نظر آتی ہیں جو پنجاب آ جاتی ہیں، یا وہ لاشیں نظر آ جاتی ہیں جو NWFP چلی جاتی ہیں، لیکن کراچی کے قبرستانوں میں جو ہزاروں لاشیں دفن ہو جاتی ہیں، وہ ہم کہاں دکھائیں؟ وہ کیسے دکھائیں؟ انہیں دیکھنے والا کوئی نہیں۔ تو میں یہ بتا رہا تھا کہ 88 کے الیکشن 1988 میں ہم نے انتخابات میں حصہ لیا، کامیاب ہوئے، تو پہلی دفعہ ہمارا جانا ہوا اسلام آباد جانا ہوا، پھر اس کے بعد 1990 میں ہم نے الیکشن میں حصہ لیا، پھر نواز شریف سے اتحاد کیا، پھر لاہور جانا ہوا، اس طرح پاکستان میں جانا ہوا ہمارا۔ تو جب 88 میں گئے تو وہاں بہت بڑی تعداد میں مختلف زبانیں بولنے والے پنجابی بھی تھے، سرائی کے بھی تھے، پشتون بھی تھے، ہاروال بھی تھے، گلگت کی بھی تھے، اسکردو کے بھی تھے، سندھ کے بھی تھے، سارے لوگ کہ آپ ہمیں بتائیں کہ آپ نے یہ غریبوں کو وڈیرے اور جاگیرداروں کے برابر میں سینٹ میں، اسمبلی میں، قومی اسمبلی میں اور اسمبلی میں کیسے بٹھا دیا؟ ہمارے ہاں تو غریب آدمی الیکشن میں حصہ لینے کی سوچ بھی نہیں سکتا۔ پورے ہمارے ہاں پانی نہیں ہے، ہمارے ہاں بجلی نہیں ہے، ہمارے ہاں یہ مسئلہ ہے۔ تو میں نے ساتھیوں کا اجلاس کیا، سینٹرل کمیٹی کا، پھر زونز کا کیا، پھر سیکٹرز کا کیا، پھر یونٹس کا کیا۔ میں نے ساتھیوں، یہ نظام کسی ایک طبقہ آبادی کی محرومیوں، مظلومیوں کا نہیں ہے، پورا پاکستان غریب مظلوم ہے، جس کی تعداد 98% بنتی ہے، جو یا پور کلاس سے تعلق رکھتا ہے، یا لوور مڈل کلاس سے تعلق رکھتا ہے، یا مڈل کلاس سے تعلق رکھتا ہے۔ رولنگ ایلیٹ، بادشاہت کرنے والی کلاس، یہ چند وڈیرے جاگیرداروں، بڑے بڑے سرمایہ داروں، بڑے بڑے زمینداروں، بڑے بڑے سرمایہ داروں، چور اچکوں اور بڑے بڑے ایکس ریٹائرڈ جرنیلوں کے لیے ہیں۔ پاکستان غریبوں کے لیے نہیں ہے۔ پاکستان تو صرف جو ارب پتی، کھرب پتی، چور اچکا، لٹیرا، ملک کی دولت لوٹنے والا ہو، پاکستان تو اس کا ہے۔ غریب چوری کرے، رشوت لے تو اس کے لیے جیل، مبشر بھائی۔ لیکن اگر مبشر بھائی اگر زمیندار ہوں، خدا نہ کرے، جاگیردار ہوں، خدا نہ کرے، اور نہیں آپ ساتھ ساتھ بدوائیں بھی دیتے جائیں خدا کیوں نہ کرے بھائی اپنا، نہیں جی، لیکن میں ظالم نہ ہوں۔ نہیں آپ کو میں جاگیردارانہ صرف سوچ ہوتی ہے، نہیں، جاگیردارانہ صرف یہی نہیں ہوتا کہ بڑی جاگیر ہے تو آپ جاگیردار ہیں، بلکہ جاگیردارانہ مزاج کے ساتھ ساتھ جاگیردارانہ مائنڈ سیٹ بن جاتا ہے، مینٹیلٹی بن جاتی ہے، فیوڈل مینٹیلٹی، اس سے اللہ بچائے۔ آمین۔ تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ میں بددعا نہیں دے رہا تھا کہ اگر مبشر بھائی جاگیردار ہیں بڑے، سرمایہ دار ہیں بڑے، تو یہ اربوں خربوں کا قرضہ لے لیں اور کسی بھی صدر کے پاس جائیں یا کسی بھی وزیر اعظم کے پاس جائیں، اگر دوستی ہے، یاری ہو تو معاف کرا لیں۔ تو ان کے لیے اربوں خربوں کا قرضہ معاف، اور ایک پولیس والا رشوت لے لے 100 روپے، ایک کلرکس 100 روپے رشوت لے لے، 50 روپے لے لے، اس کے لیے جیلیں، تو غریب جیلوں کے لیے۔ اب آپ اگر یہ سوال کریں گے کہ امیر بھی تو جیل جاتے ہیں، تو امیر کوئی جرم میں جیل نہیں گیا، رشوت لینے، قرض معاف کرانے، ملک کی دولت لوٹنے گیا ہے، تو پولیٹیکل وکٹمائزیشن، پولیٹیکل رائیولریز، جو پولیٹیکل
باتیں ہوتی ہیں نا، مطلب آپس میں دشمنیاں، اس کی بنیاد پہ گیا ہے.